अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी खैरियत से हूँ। तो परेशान बैठे हैं, उदास हैं, अपने पास्ट को लेके परेशान हैं, अपना प्रेजेंट अपना हाल ख़राब कर रहे हैं अपने पास्ट के चक्कर में। आज की वीडियो देखें, आप इस कंडीशन से, इस स्टेट से इंशाल्लाह निकल आएंगे। देखें, बंदा ना कभी राज़ी नहीं होता आपसे। अल्लाह ताला राज़ी हो जाते हैं, बंदा नहीं राज़ी होगा आपसे। तो वाई नॉट हम अल्लाह ताला को राज़ी करें, हम बंदे को ना ही राज़ी करें। हमने अपनी पूरी कोशिश की ना, बस अब तुमने कोशिश कर ली अपना बेस्ट दिया, सब कुछ करके देख लिया, नहीं मान रहा वो बंदा, नहीं तुम्हें माफ़ कर रहा, नहीं भूल रहा तुम्हारी वो गलती, तो अब इसमें तुम्हारी गलती नहीं है। तुमने रिपेंट किया, तुम अल्लाह ताला के पास गए, तुमने तौबा कर ली, बस तुम्हारा काम यहीं तक था। अल्लाह ताला को तो एक सच्चे सजदे की ज़रूरत है ना, एक सजदा, एक आंसू, बस इसकी ज़रूरत है अल्लाह को तो। और बंदों अल्लाह क्या चाहता है कि बंदा चला जाए। एक पहली बात तो देखो, तुम्हें पता चल गया ना तुम्हारी गलती थी, ये पहला स्टेप था। तुमने अपनी गलती को वो गलती माना, ये पहला स्टेप हो गया। तुमने फिर अल्लाह से माफ़ी मांगी, दूसरा स्टेप हो गया। सच्चे दिल से मांगी, रो के मांगी, सच्चा सजदा किया तुमने, दिखावे का सजदा नहीं किया। बस फिर उस इंसान से, अगर तुमने किसी इंसान के साथ कुछ गलत किया है तो उस इंसान से भी मांग ली माफ़ी, मगर वो तुम्हें नहीं माफ़ कर रहा। तुमने बार बार कहा, वो तुम्हें बार बार तुम्हारी तजलील कर रहा है, वो तुम्हें नहीं माफ़ कर रहा। अब तुम उसी के चक्कर में, मतलब अब तुम्हारा हाल है और वो तुम्हारा पास्ट था, वो तुम्हारा माजी था। तुम क्यों परेशान हो? तुमने अपनी तरफ से तो बेस्ट दिया ना। बात तो तब थी कि तुम उस बंदे से माफ़ी मांगते ही ना, तुमने तो अपनी कोशिश की, बस अल्लाह ताला कोशिश देखता है। दूसरी बात ये कि तुमसे इस तरह का कुछ हो गया कि जैसे कोई गलती हो गई, जिसे तुम्हारे पेरेंट्स, तुम्हारे सिबलिंग्स, तुम्हारी फैमिली नहीं माफ़ करी, तो उसके लिए भी देखो, वो बंदा ना मुनाफिक होता है जिससे सब राज़ी हों। तो सबको इंसान कभी भी राज़ी नहीं रख सकता जो मुनाफिक नहीं है। मुनाफिक इंसान तो सबको राज़ी रख लेता है, सबकी मुंह पे उनका होता है, मगर एक जो आम इंसान है वो नहीं ये बात कर सकता, वो नहीं ये कर सकता। तो तुम बस अपने अल्लाह को राज़ी रखो, ख़ुद तुम सेटिस्फाइड हो ना कि तुमने वो जो गलती कर दी थी पास्ट में, वो जो हो गया था वो अब तुमने उससे तौबा कर ली। अब तुम उसकी तरफ, उस गुनाह की तरफ, उस गलती की तरफ, उस बुराई की तरफ नहीं जा रहे। बस यही तो चाहिए था। और क्या चाहिए तुम्हें? कोई स्ट्रेस थोड़ी देना अल्लाह ताला ने, बस रिपेंटेंस चाहिए थी, वो हो गई। तुमने अल्लाह ताला से तौबा कर ली बार बार। बस अब घर वाले क्या कह रहे हैं, बहन भाई क्या कह रहे हैं, तजलील, और सोचो ये जो तुम्हारी तजलील कर रहे हैं ना इस वक्त, देखो इंसान गलतियों का पुतला है। वो कभी भी, कोई इंसान फरिश्ते थोड़ी हैं, गलतियाँ सबसे हुई हैं, हम सबसे। मेरे भी पास्ट में गलतियाँ हैं, तुम्हारे भी पास्ट में गलतियाँ हैं, उन लोगों के पास्ट में भी गलतियाँ हैं जो तुम्हें इस वक्त तजलील कर रहे हैं तुम्हारी उस गलती पे। तो सभी इंसान हैं, बस बात ये कि अल्लाह ताला ने ना पर्दा रखा होता है, उनकी गुनाहों का, उनकी गलतियों का पर्दा रखा हुआ है। बस तुम्हारी गलती पे पर्दा हो गई है तो सारे उस पे बोलने लगे हैं। अगर आज उनका कोई गुनाह या उनकी कोई गलती पे पर्दा हो गई तो उनके साथ भी यही हाल होगा। और अल्लाह ताला ने तो फरमाया है ना कि जो दूसरों की गलतियों के पर्दा रखेगा क़यामत वाले दिन, उनकी गलतियों का अल्लाह ताला ख़ुद पर्दा रखेंगे। तो बस इसी बात पे वो करो। तुमने इन रिटर्न उनकी गलतियों को, तुम्हें उनका कोई ऐप पता चल भी जाता है ना, तुमने तब भी उसे पब्लिक नहीं करना। बस अल्लाह ताला की रज़ा के लिए चुप रहो, उसे छुपा जाओ। इसका यकीन रखो कि इसका ना रिवॉर्ड जो है ना वो तुम्हें मिलेगा, कभी ना कभी ज़िंदगी में या फिर आखिरत में मिलेगा ज़रूर। अब ये बातें हो गई, अब इन लोगों से एक्सपेक्ट करना कैसे है? अब इनसे तुम एक्सपेक्ट किए जा रहे हो कि नहीं, ये तुम्हें उसी तरह, पहले की तरह तुम पे ट्रस्ट करेंगे, पहले की तरह तुमसे प्यार करेंगे, तुम्हारे फैमिली मेम्बर्स, तुम्हारे पेरेंट्स, सिबलिंग्स वगैरह। तो वो नहीं कर रहे। अगर उन्होंने करना होता तो वो पहले तुम्हें तजलील ही ना करते तुम्हारी, वो तुम्हारी मेंटल हेल्थ बर्बाद ही ना करते, वो तुम्हें बार बार वो गुनाह याद दिला के तुम्हें शर्मिंदा ही ना करते सबके सामने। अगर वो कर रहे हैं ना ये शर्मिंदा,
تو وہ اس کا مطلب ہے کہ تمہیں نہیں معاف کریں گے. اب انہوں نے نہیں معاف کرنا تو ان سے یہ ایکسپیکٹ کرنا کہ وہ معاف کریں گے، یہ بے وقوفی ہے. تم صرف اپنا اس میں نہ وہ انسان تمہارا کچھ زیادہ برا کرے. وہ جو کر رہے ہیں وہ صرف یہ کر رہے ہیں کہ وہ تمہیں باتیں سنا رہے ہیں اور تمہیں معاف نہیں کرے. مگر سب سے زیادہ برا نا تم اپنے ساتھ خود کر رہے ہو. تم ان کی باتوں کو سوچ کے، تم اوور تھنکنگ کر کے خود ہی اپنے لیے برائی وہ کر رہے ہو. اپنی مینٹل ہیلتھ کو خود تباہ کر رہے ہو. تم بار بار تم سوچو گے ان کی باتوں سے کہ میں نے تو یہ گناہ کر دیا تھا، اب میں ایسا ہوں، میں ویسا ہوں، لوگ یہ سوچیں گے، لوگ یہ وہ سوچیں گے. تو لوگ تو سوچتے رہیں گے، وہ تو کسی پاکیزہ انسان کو بھی نہیں چھوڑتے. دیکھا نہیں یہ مولوی وغیرہ یہ سب، ان پر بھی اسکینڈلز آ رہے ہوتے ہیں، ان پہ بھی لوگ باتیں بنا رہے ہوتے ہیں. تو باتیں بنانا لوگوں کا کام ہے، ان سے بس ایکسپیکٹ کرنا چھوڑو. جو تمہیں مارتا ہے نا وہ تمہاری اپنی ایکسپیکٹیشنز مارتی ہیں. تم جب غلط بندے سے ایکسپیکٹ کرتے ہو نا، یا پھر تم صحیح بندے سے بھی ایکسپیکٹ کر رہے ہو، غلط ٹائم پہ کر رہے ہو. اب دیکھو اس سے میری کیا مراد ہے کہ صحیح بندے سے ایکسپیکٹ کر رہے ہو مگر غلط ٹائم پہ. اب تم سے کوئی غلطی ہوئی ہے، تم اپنے پیرنٹس سے ایکسپیکٹ کر رہے ہو کہ وہ اس وقت وہ تمہیں گلے سے لگا لیں. تو یہ تم ایکسپیکٹ تو ٹھیک بندوں سے کر رہے ہو، اپنے پیرنٹس سے ایکسپیکٹ کرنا کوئی غلط بات نہیں ہے، مگر تم غلط ٹائم پہ کر رہے ہو. اس وقت تم سے جو غلطی ہوئی ہے وہ اس کے غصے میں ہے، وہ اس وقت تو تمہیں حق نہیں کریں گے نا. اس وقت تو انہیں غصہ ہے، مگر وہ بندے ٹھیک ہیں، وہ تو کبھی تمہارا برا نہیں سوچیں گے. بس اس بات میں ڈفرینس رکھو. اور جیسے فرینڈز وغیرہ ہیں وہ واقعی ہی بدل گئے ہیں، وہ تمہیں نہیں مان رہے اور وہ اس طرح سے تم پہ ٹرسٹ نہیں کر رہے، وہ تمہاری امیج انہوں نے خراب کر دی ہے، وہ اور سو لوگوں میں باتیں کر رہے ہیں. تو یہ غلط بندے سے ایکسپیکٹ کرنا ہے اور اس کا کوئی صحیح یا غلط ٹائم نہیں ہوگا. یہ تم بندہ ہی غلط ہے جس سے تم ایکسپیکٹ کر رہے ہو. تو سمجھو تمہیں کس سے ایکسپیکٹ کرنا ہے، کس سے نہیں. اور اپنی مینٹل ہیلتھ کو کسی دوسرے کے چکر میں کسی دوسرے سے ایکسپیکٹ کر کے یا تو غلط بندے سے یا پھر صحیح بندے سے غلط ٹائم پہ نہ خراب کرو. اور بس خوش رہو اور اپنے ارد گرد لوگوں کو خوش رکھنے کی کوشش کرو. اور اس بات کا دھیان رکھو جو تمہارے ساتھ ہو چکا ہے نا، جو تم غلط ایکسپیکٹ کر رہے تھے، تم ہرٹ ہوئے ہو اس سے، تمہاری مینٹل ہیلتھ خراب ہوئی ہے، تم فزیکلی انفٹ ہوئے ہو، یہ کام تم کسی کے ساتھ نہ کرو. اگر کوئی تم سے ایکسپیکٹ کر رہا ہے نا تو تم اس کی ایکسپیکٹیشنز پہ پورا اترو تاکہ اس کی یہ حالت نہ ہو جو آج تمہاری حالت ہے. اور وہ تو یاد ہی رکھیں کہ جانے وہ کیسے لوگ تھے جن کے پیار کو پیار ملا، ہم نے تو جب کلیاں مانگی کانٹوں کا ہار ملا. ہر کسی کے پیار کو ان ریٹرن پیار نہیں ملتا. اب آپ سے کچھ ایسا ہو گیا، ٹرسٹ ٹوٹ گیا، آپ جتنا بھی پیار دکھا لو، کچھ بھی کر لو، آپ کی فیملی، آپ کے سبلنگز یا آپ کے فرینڈز اگر وہ نہیں ان ریٹرن دے رہے تو اس میں کوئی ایسی بڑی بات نہیں ہے. بس اپنا ہاتھ خود تھامنا ہے. اور یہ جو کانٹے مل رہے ہیں نا ان ریٹرن، ان کو دوسروں کی طرف آپ کو کانٹے مل رہے ہیں نا، آپ نے پھول بنا کے پیش کرنا ہے. پھر وہ دیکھنا کہ کیسے سب سیٹ ہوتا جائے گا. اب چلو جلدی سے اسمائل کر دو. اب سب کے فیسز پہ اسمائل آ جانی چاہیے اور نکلیں اس فیس سے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. جزاک اللہ. اللہ حافظ.